अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान साल 2001 में दो मुआहदे हुए थे। ये वो वक़्त था जब अमेरिका में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की 110 मंजिला इमारत को गिरा दिया गया था और अमेरिका ने उसका इल्ज़ाम अफ़गानिस्तान में मौजूद चंद ग्रोहों पर आयद किया था। उसी बहाने अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमले का फ़ैसला किया था। अमेरिका ने उस सिलसिले में सारी दुनिया का इत्तेहाद इकट्ठा किया, सारी दुनिया को अपने एतमाद में लिया और दुनिया का एक बहुत बड़ा इत्तेहाद लेकर अमेरिका अफ़गानिस्तान पर हमला आवर हो गया था। उस वक्त पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन मौजूद नहीं था, क्योंकि ये जंग फैसला कुन थी और होकर ही रहनी थी। लिहाजा पाकिस्तान बजाय उसके कि वो खुद भी पूरी दुनिया के साथ उस जंग में कूद पड़ता, लेकिन पाकिस्तान ने अमेरिका को उसके जज्बात के पेश नज़र अफ़गानिस्तान में जंग लड़ने की इजाज़त दे दी और अमेरिका एक ऐसी जगह आकर बुरी तरह फंस गया जहां से उसको अपनी जान बचाकर निकलना मुश्किल हो गया। नाज़रीन, 20 साल की लड़ाई के बाद अमेरिका को ये पता चला कि ये तो लड़ाई ही बहुत बड़ी मुसीबत थी। अमेरिका ने आकर अपना बहुत सा पैसा भी बर्बाद किया, अपने बेशुमार फौजी भी कत्ल करवाए और आखिरकार यहाँ अमेरिका बुरी तरह नाकाम हुआ और अफ़गान तालिबान ने अमेरिकी फ़ौजियों को मार मार कर उनका कचूमर निकाल दिया। अमेरिका के साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की मदद से अफ़गान तालिबान से मुज़ाकरात किए थे। ये मुज़ाकरात 29 फरवरी 2020 को हुए थे, जिसमें यह मुआहदा तय पाया था कि अमेरिका 1 मई 2021 को अपने फ़ौजियों समेत अफ़गानिस्तान से निकल जाएगा। लेकिन अमेरिका के नए सदर का इरादा बदल गया। लेकिन चूँकि अमेरिका का अफ़गान तालिबान से मुआहदा हो चुका था, अब उसको लाज़मी 1 मई तक अफ़गानिस्तान से निकलना पड़ना था। लेकिन अमेरिका ने पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान से मिन्नत समाजत की कि हम थोड़े थोड़े करके यहाँ से निकल जाएंगे, हम थोड़े थोड़े फ़ौजी यहाँ से निकालते जाएंगे और 1 मई की बजाय हम 11 सितंबर तक अफ़गानिस्तान को मुकम्मल तौर पर ख़ाली कर देंगे। हम यकदम 1 मई तक इतने सारे फ़ौजियों समेत यहाँ से नहीं निकल सकते, लिहाजा हमें और टाइम दिया जाए, हमें और मोहलत दी जाए। अफ़गान तालिबान ने बड़ी मुश्किल से अमेरिका को 11 सितंबर 2021 तक इजाज़त दी। अब अफ़गान तालिबान ने मुआहदे की शक्ल में अमेरिका को निकलने का वक़्त दे रखा है और उस वक्त उन्होंने जंग बंदी कर रखी है। नाज़रीन, अमेरिका अपना
مزید جانی و مالی نقصان برداشت نہیں کر سکتا، لہٰذا اب اس کا یہاں سے جان بچا کر نکلنا ہی بہتر ہے۔ اور اب امریکہ نے سوچا کہ اگر وہ مکمل طور پر افغانستان سے نکل گیا تو پھر یہ خطہ اس کے کنٹرول سے باہر ہو جائے گا، یعنی یہ والا خطہ اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ لہٰذا امریکہ کو اس خطے پر اپنا اثر و رسوخ، رعب داب رکھنا بھی ضروری ہے۔ اگر افغانستان میں امن قائم ہو گیا اور یہ خطہ ٹھیک طریقے سے کام کرنے لگ پڑا تو چائنا اس سے بہت پیسہ بنائے گا۔ چائنا ترقی کرتا ہوا امریکہ سے بھی آگے نکل جائے گا، اور پھر ایک دن آئے گا کہ امریکہ کی جگہ چائنا دنیا کا سپر ون ملک بن جائے گا، یعنی جو چودراہٹ اب امریکہ کے پاس ہے وہ چائنا کے پاس چلی جائے گی، پھر تمام دنیا کی چودراہٹ چائنا کے پاس چلی جائے گی۔ اس لیے امریکہ کا یہ بہت بڑا خواب ہے کہ یہاں پر ترقی نہ ہو۔ یہ خواب ہے کہ چائنا کو کھلے رستے نہ ملیں، اس کی راہ میں روڑے اٹکا کر اس کو ترقی سے روکا جائے۔ تو ناظرین، اس ساری وجہ سے امریکہ کو اس خطے میں بیٹھنا بہت ضروری ہے تاکہ وہ یہاں بیٹھ کر چائنا کو کنٹرول کر سکے۔ اب وہ افغانستان میں تو رہ نہیں سکتا کیونکہ اس کو لازمی طور پر اب نکلنا پڑے گا، کیونکہ وہ معاہدہ جو کر چکا ہے۔ اب امریکہ کو اس خطے میں بیٹھنے کے لیے فوجی اڈوں کی ضرورت ہے۔ چنانچہ اسی سلسلے میں امریکی وفد پاکستان میں آ کر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے ملاقات کرتا ہے اور اپنے رہنے کے لیے پاکستان سے فوجی اڈوں کا مطالبہ کرتا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ ملک میں مارشل لا حکومت نہیں ہے، ملک میں اس وقت جمہوری سول حکومت ہے۔ آپ ہمارے وزیر اعظم صاحب سے اس متعلق بات کریں۔ لیکن جب وہیں امریکی وفد وزیر اعظم عمران خان صاحب سے آ کر فوجی اڈے بنانے کی اجازت طلب کرتا ہے تو عمران خان صاحب نے دو ٹوک جواب دیا کہ ہم امریکہ کو اس بات کی اجازت کبھی نہیں دے سکتے۔ ناظرین، امریکہ کو یہ صاف جواب سن کر پہلی بار یہ محسوس ہوا کہ پاکستان میں اب وہ پہلے والی حکومت نہیں ہے۔ ناظرین، 2001 میں امریکہ نے جب جنرل پرویز مشرف سے فوجی اڈے مانگے تھے تو اس وقت حالات بڑے مشکل تھے۔ اس وقت پاکستان کھڑا نہیں ہو پایا تھا۔ اس وقت پاکستان کو مجبوراً امریکہ کو سپورٹ دینی پڑی تھی۔ تو ناظرین، اس وقت پاکستان کو امریکہ کے ساتھ دو معاہدے کرنے پڑے تھے۔ ایک معاہدہ تو یہ تھا کہ پاکستان امریکہ کو گزر کر جانے کے لیے زمینی راستہ فراہم کرے گا، اور دوسرا معاہدہ یہ تھا کہ پاکستان اپنا فضائی راستہ بھی امریکہ کو استعمال کرنے کی اجازت دے گا۔ چنانچہ ان دو معاہدوں کے بعد امریکہ کھل کر پاکستان کے زمینی اور فضائی راستے استعمال کرتا رہا، لیکن پھر حالات بگڑ گئے۔ عمران خان صاحب نے وزیر اعظم بنتے ہی امریکہ سے یہ سہولت واپس لے لی۔ اب امریکہ کے پاس صرف پاکستان کا فضائی راستہ ہی باقی رہ گیا۔ یہ فضائی راستہ امریکہ کے پاس اس لیے رہنے دیا گیا کہ امریکہ یہاں سے گزر کر واپس اپنے ملک جا سکتا ہے۔ تو ناظرین، امریکہ نے اب دوبارہ پاکستان سے فوجی اڈے مانگے تو عمران خان صاحب نے امریکہ کو صاف انکار کر دیا۔ تو امریکہ کو یہ پہلی دفعہ احساس ہوا کہ پاکستان میں اب مختلف قسم کی حکومت ہے۔
नाजरीन, ये तो बात आपको याद ही होगी कि अमेरिका ने एक बार ये कहा था कि पाकिस्तानी लोग तो पैसों के लिए अपनी माँ को भी बेच सकते हैं। तो उस बार इमरान खान साहब ने साफ अल्फाज में ये कह दिया है कि अमेरिका पाकिस्तान का रास्ता अफ़गानिस्तान से निकलकर अपने मुल्क वापस जाने के लिए तो इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन अमेरिका पाकिस्तान में रहने के लिए फ़ौजी अड्डे नहीं बना सकता। नाजरीन, अमेरिका ने पाकिस्तान से जवाब मिलने पर उन ममालिक से रब्ता किया जो अफ़गानिस्तान के साथ लगते हैं या अफ़गानिस्तान के हमसाया ममालिक हैं, पड़ोसी ममालिक हैं। अमेरिका ने उन मुल्कों से कहा कि आप हमें यहाँ रहने और फ़ौजी अड्डे बनाने की इजाज़त दे दें, लेकिन उन सब ममालिक ने भी अमेरिका को साफ इनकार कर दिया है। लिहाजा पाकिस्तान समेत दीगर दूसरे मुल्कों ने भी अमेरिका को फ़ौजी अड्डे देने से साफ इनकार कर दिया है। और ऐसे में अफ़गान तालिबान का बयान ये आया है कि हमें पता चला है कि अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकलकर अफ़गानिस्तान के पड़ोस में फ़ौजी अड्डे बनाकर रहना चाहता है। लिहाजा हम अपने तमाम पड़ोसी ममालिक से ये अपील करते हैं कि वो ऐसा घिनौना काम हरगिज़ ना करें। अगर ऐसा हुआ तो ये एक बहुत बड़ी तारीख़ी गलती होगी, और जो पड़ोसी मुल्क अमेरिका को फ़ौजी अड्डे देकर अपने यहाँ ठहराएगा वो बहुत पछताएगा। वो अपने नुकसान का ज़िम्मेदार खुद होगा। नाज़रीन, आज अमेरिका अफ़गानिस्तान से बुरी तरह मार खाकर 20 साल बाद वापस जाने पर मजबूर हुआ। अमेरिका का एक अहम टारगेट ये भी था कि उस वक्त 1999 में पाकिस्तान एटमी कुव्वत बनकर उभरा था, और ये वाहिद दुनिया का वाहिद इस्लामी मुल्क था जो एटमी कुव्वत बना था। और ये बात अमेरिका को बहुत खटकती थी। वो कब चाहता था कि दुनिया का कोई भी इस्लामी मुल्क एटमी कुव्वत बनकर उभरे। चनाचे वो 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर होने वाले हमले को जवाब बनाकर पाकिस्तान दाखिल हुआ था। उसकी ये बहुत कोशिश थी कि पाकिस्तान को एटमी हथियारों से महरूम कर दिया जाए। चनाचे इसीलिए अमेरिका के यहाँ दाखिल होने पर पाकिस्तान में भी दहशत गर्द घुस गए, और ये दहशत गर्द किसी और ने नहीं, अमेरिका ने ही घुसाए थे। और हमने उस दहशत गर्दी की तवील जंग में अपने 70 लाख फ़ौजी जवानों की कुर्बानी दी। हमारे 70 लाख फ़ौजी जवान शहीद हुए, और उसके अलावा जो हमारा माली नुकसान हुआ उसका तो कोई हिसाब ही नहीं। अमेरिका अपने हर बुरे अज़ाइम में बुरी तरह फेल होकर यहाँ से वापस जा रहा है। नाज़रीन, अब बात करते हैं चीफ जस्टिस राना गुलजार अहमद साहब के मतलब। जैसा कि आप जानते हैं, चीफ जस्टिस राना गुलजार अहमद साहब ने सिंध हुकूमत के नाकस इंतज़ामात पर अज खुद नोटिस लेकर सिंध हुकूमत के वज़रा को सुप्रीम कोर्ट में तलब कर लिया था। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के MNA मसूदुर रहमान अब्बासी ने चीफ जस्टिस राना गुलजार अहमद साहब के ख़िलाफ़ तौहीन आमेज़ मुहिम चलाई, जिसमें चीफ जस्टिस राना गुलजार अहमद साहब को गालियां भी दी गईं। वो तौहीन आमेज़ मुहिम की वीडियोज़ रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। तो ऐसे में चीफ जस्टिस राना गुलजार अहमद साहब ने एक बार फिर अज खुद नोटिस लेते हुए पीपल्स पार्टी के MNA मसूदुर रहमान अब्बासी को शू कास नोटिस जारी कर दिया है, और उनको 28 जून को ज़ाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट तलब कर लिया है। उस सिलसिले में ऑनरेबल जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि उनकी हिम्मत कैसे हुई
کہ وہ چیف جسٹس رانا گلزار احمد صاحب کو گالیاں دیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی جتنا بھی بڑا سیاسی انسان ہو یا بہت بڑا بدماش ہو، وہ قانون سے اوپر نہیں ہے، لہذا اس مسئلے کو اب چھوڑا نہیں جائے گا، اس مسئلے کی تہہ تک پہنچا جائے گا۔ سپریم کورٹ نے توہین آمیز تقریروں کی وہ ویڈیوز جس میں چیف جسٹس رانا گلزار احمد صاحب کو گالیاں بھی دی گئی ہیں، ان تمام ویڈیوز کا ریکارڈ پیمرا سے طلب کر لیا ہے، اور اب سندھ حکومت کے پسینے چھوٹ چکے ہیں، اور اب 28 جون کو پیشی کے موقع پر کیا ہوتا ہے، یہ ساری کارروائی کے متعلق اب میں آپ کو آنے والے دنوں میں بتاتا رہوں گا۔ تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات کل نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو میں ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو کائنڈلی لائک ضرور کیا کریں، ویڈیو اگر ناپسند آئے تو اس کو ڈس لائک کیا کریں، اور اگر ہو سکے تو میری اسی ویڈیو کو اپنے دوستوں کو فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر لازمی شیئر کر دیا کریں۔ آپ کی بہت زیادہ مہربانی ہوگی۔ دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھا کریں، اور میرے اس چینل کا بھی خاص خیال رکھا کریں۔ تو انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات کل ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان۔ خدا حافظ۔ رب رکھا۔